अस्सलाम वालेकुम। क्रिकेट की दुनिया का ये जिस तरह लीग्स होती हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान सुपर लीग, इंडिया में आईपीएल होती है, श्रीलंकन प्रीमियर लीग, बांग्लादेश प्रीमियर लीग, बिग बैश ऑस्ट्रेलिया में होती है, उसका एक बड़ा अजीब और गरीब वाकया कल पेश आया सरजमीन पाकिस्तान पर, जहां पर पीएसएल 7 अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जबरदस्त अंदाज में, बहुत कामयाबी से जारी और सारी है, और अल्लाह करे कि ऐसे ही अपने अख्ताम तक पहुंचे। चूंकि आपको मालूम है कि पिछले पीएसएल में कोविड की वजह से जो है वो मामला खराब हो गए थे, रुक गया था पीएसएल, फिर उसका एक यूएई का लेग हुआ अलग से, उससे पहले सिक्योरिटी इशूज की वजह से जो है वो पीएसएल पाकिस्तान में नहीं हो पा रहा था। अल्लाह करे कि ये खैर खैरियत से हो जाए। अगरचे कराची किंग्स खेलो तो किसी भी तौर पर ये पीएसएल अच्छे अंदाज में याद नहीं रखा जाएगा। 10 में से 9 मैचेस हारे हैं, ये पीएसएल की तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ, और जो मुसलसल 7 मैचेस जिस दिन हार दिए कराची किंग्स ने, तब एक रिकॉर्ड बन गया कि पहली टीम बन गई कराची किंग्स जिसने 7 में से 7 मैचेस हार दिए, एक ही जीता है, वो लाहौर कलंदर्स के खिलाफ लाहौर में। बहरहाल तो कल जो वाकया हुआ इसने सबको बड़ा हैरान परेशान किया, क्योंकि हम आमतौर पे इस तरह के वाकयात कम देखते हैं। और वो वाकया क्या हुआ, ऑस्ट्रेलिया के साबिक खिलाड़ी, अभी इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेलते, बॉलर हैं, नाम जो उनका जेम्स फॉकनर, वो पाकिस्तान सुपर लीग पिछला वाला भी खेले जो यूएई का लेग हुआ था उसमें, और इस दफा भी पीएसएल में शामिल थे। आज के बाद, अब के बाद नहीं होंगे पीएसएल में शामिल। पीएसएल की तारीख में पहली मर्तबा हुआ है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, और ये क्यों किया है आपको बताएंगे, लेकिन बिल्कुल ठीक किया है मेरे ख्याल से, कि उन्होंने रिटन कह दिया है कि ये खिलाड़ी आज के बाद पीएसएल की ड्राफ्टिंग में शामिल ही नहीं हो सकता। लेकिन बहरहाल लास्ट टाइम थे पीएसएल में, इस दफा क्वेटा ग्लैडिएटर्स का हिस्सा थे, और जुमे को क्वेटा ग्लैडिएटर्स का एक मैच था, वो मैच भी वो नहीं खेले, तब तक नहीं मालूम था कि वो क्यों नहीं खेले। अब सारी की सारी डिटेल्स सामने आ गई है। तो मामला क्या हुआ, अचानक सब हैरान हो गए उस वक्त जब जेम्स फॉकनर की एक ट्वीट सामने आई, जिसका खुलासा यह था कि मैं बहुत ही मायूस हूं, हर प्लेयर जो ये मैचेस खेलता है उसकी फीस चार्ज करता है, तो जनाब मेरे साथ जो पेमेंट की जो खिलाफ वर्जी हुई है, जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुझसे मुसलसल झूठ बोला है, हालांकि मैं तो कोशिश कर रहा था कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी के लिए अपना किरदार अदा करता रहूं। ये ट्वीट सामने आई, और आगे उन्होंने ये भी लिखा कि यानी मैं इतना मायूस हूं कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के वापस जा रहा हूं। सब इस पर हैरान हुए कि ये छोड़ छाड़ के अपना पीएसएल ये कहां चले साहब बहादुर। तो सबने बड़ी हैरत से देखा इस ट्वीट को कि ये मामला हुआ क्या। अच्छा, टू बी ऑनेस्ट, चूंकि हमें भी अपनी बहुत सारी चीजों की इस्लाह की जरूरत तो है ही, और एक अगेन टू बी ऑनेस्ट एक तासुर है कि अगर कोई बाहर वाला कुछ कह रहा हो और इस तरह नाराज हो रहा हो और हमारे इदारे को मुरीद इल्जाम ठहरा रहा हो, तो अक्सर केसेस में बिकॉज ऑफ राइट एंड रॉन्ग रीजन एक तासुर आता है कि यार कहीं कुछ गड़बड़ी ना कर दी हो, यार ये क्या कर दिया, यार ये क्यों हमारे इदारे ने कुछ ऐसा कर दिया, मसलन क्रिकेट बोर्ड ने इन दिस केस, कि जिसकी वजह से क्रिकेट की बदनामी हो रही है। तो एक पहला ख्याल शायद लोगों के जहनों में आया हो, लेकिन उसके बाद बहुत अच्छा हुआ, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पहले इस पर एक इब्तिदाई रिस्पांस दिया, और वो रिस्पांस ये था कि क्वेटा ग्लैडिएटर्स, चूंकि वही मुताल्लिका टीम थी, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, बहुत ही, उसका खुलासा ये था, बहुत ही डिसअपॉइंटमेंट है जो कुछ किया है जेम्स फॉकनर ने, और हम इस पर अपना तफसीली रद्द-ए-अमल बहुत जल्द जारी करेंगे। फिर वो तफसीली रद्द-ए-अमल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जारी किया, और उसमें बाकी सारी की सारी ऐसी चीजें हैं उस तफसीली रद्द-ए-अमल में कि जिसकी वजह से हम बिलीव कर सके कि इस मामले में पीसीबी वाज नॉट एट फॉल्ट, क्वेटा ग्लैडिएटर्स इज नॉट टू बी ब्लेम, ओनली पर्सन टू बी ब्लेम्ड इज जेम्स फॉकनर। और ये हम क्यों कह रहे हैं, इसकी पूरी की पूरी डिटेल्स है। पहले तो आप ये सुनिए कि हुआ क्या। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ने जो ऑफिशियली बताया और जो जराये से पता चलता है वो भी, ये साहब ठहरे हुए थे पीसी में, पीसी होटल लाहौर में ठहरे हुए थे, और पीसी का जो चैंडलियर है, बहुत आप जो भी जा चुके हैं पीसी लाहौर है, तस्वीर में देखते हैं, वो बड़ा एक ह्यूज किस्म का एक स्ट्रक्चर है, या आप फानूस कह लें, जो भी कह लें। तो उसकी वो तस्वीर भी हम सबने देखी कि जिसमें एक हेलमेट हमें अटका हुआ नजर आ रहा है। वो हेलमेट कहां से, कैसे पहुंच गया वहां पे, वो ऐसे पहुंचा कि इन साहब ने माशाल्लाह गुस्से में बल्ला उठा के फेंका है वहां पे, और अपना हेलमेट भी उठा के फेंका है वहां पे, और ये प्राइवेट प्रॉपर्टी को डैमेज करने के जुमरे में आता है, और पाकिस्तान के कवानीन के तहत इसमें फाइन हो सकता है, इसमें 2 साल से जायद की कैद हो सकती है। मतलब मजीद डिटेल में जाए तो 3 और 4 साल अलग अलग सेक्शंस के तहत, लेकिन 2 साल से जायद की कैद और फाइन हो सकता है अगर कोई शख्स 50 रुपए से ज्यादा की प्रॉपर्टी को, या अभी मालियत को आप छोड़ दीजिए, अगर कोई शख्स किसी प्राइवेट प्रॉपर्टी को इस अंदाज से डैमेज करे जो कि इन साहब ने किया, और उसके बाद होटल इंतजामिया की तरफ से तकरीबन 1.5 लाख रुपए का इनको जुर्माना भी हुआ जो कि इन्होंने अदा किया। तो हुआ ये कि ये साहब जो है वो अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ अल्कोहल थे, यानी कि नशे में धुत थे, और उन्होंने जो है वो ये
مطالبہ کیا پاکستان کرکٹ بورڈ سے، کچھ رقم کی ادائیگی وغیرہ کا مطالبہ کیا. جمعے کو ان کی فرینچائز کا میچ تھا، یعنی کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کا مخالف ٹیم کے ساتھ. انہوں نے جو ہے وہ جب یہ مطالبہ کیا اور جب ساتھ میں ان کو پاکستان کرکٹ بورڈ نے پھر بڑا منانے کی کوشش کی ہو رہی ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، اگر میری یہ باتیں سیٹل نہ ہوئی تو میں آج کا میچ نہیں کھیلوں گا، اور پھر وہ اس دن کا میچ نہیں کھیلے. اچھا، اب مطالبہ تھا کیا؟ عجیب و غریب معاملہ ہے. جب یہ پی ایس ایل کے لیے آئے تھے تو پلیئرز کی ڈیلز عام طور پہ ایجنٹس کے ذریعے ہوتی ہیں، تو ان کے ایجنٹس کے ذریعے سارے کا سارا معاملہ طے ہوا تھا کہ آپ کو 70% پیمنٹ کی جو ہے وہ پی ایس ایل سے پہلے کر دی جائے گی، اور جو بقیہ 30% ہے، یہ ایز پر کانٹریکٹ ہوتا ہے، وہ آپ کو پی ایس ایل کے بعد 40 دنوں کے اندر اندر کر دی جائے گی. اچھا، جب یہ پیمنٹ ہونی ہے تو ظاہر ہے ان سے ان کا اکاؤنٹ نمبر مانگا گیا ہوگا. یہ کھلاڑی ہیں آسٹریلیا کے. اکاؤنٹ نمبر جب ان سے مانگا گیا تو انہوں نے اپنا آف شور اکاؤنٹ دیا، برطانیہ کا اکاؤنٹ دیا. اس برطانیہ کے اکاؤنٹ میں ان کو 70% پیمنٹ کر دی گئی. اس کی رسید بھی آ گئی، وہ رسید بھی ان کو دے دی گئی. اس رسید کو انہوں نے ایکنالج بھی کر دیا. اس کے بعد انہوں نے فار ریزنز بیٹر نون ٹو ہم اونلی، انہوں نے اپنا کرکٹ آسٹریلیا کا اکاؤنٹ دیا، یعنی کہ آن شور اکاؤنٹ دیا. انہوں نے کہا کہ میری پیمنٹ آپ اس اکاؤنٹ میں نہیں بلکہ اس اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیں. اب ظاہر سی بات ہے، اگر وہاں اکاؤنٹ کی پیمنٹ ہو گئی ہے اور وہاں سے پیسے واپس آئے بغیر اگر دوسرے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر ہو جائیں گے تو اس کا سادہ الفاظ میں مطلب یہ ہو جائے گا کہ ڈبل پیمنٹ ہو جائے گی. مثلا اگر وہ 1000 روپے چارج کر رہے ہیں اور کانٹریکٹ یہ ہے کہ 700 روپے آپ کو پہلے دے دیں گے اور 300 روپے بعد میں دیں گے، وہ 700 ایک اور اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو گئے، اور اب یہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں 700 اس اکاؤنٹ میں نہیں بلکہ اس اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دو. تو بھائی ظاہر سی بات ہے، اگر مجھے وہ 700 واپس نہیں مل رہے اور وہ 700 میں دوسرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیتا ہوں تو یہ تو ڈبل پیمنٹ ہو جائے گی. ان چیزوں پر بات چل رہی تھی، چونکہ بڑا ہی ظاہر غیر منطقی مطالبہ تھا. یہ صاحب غصہ کھا گئے. انہوں نے غصے میں جو ہے پہلے تو یہ دھمکی دی کہ میں میچ نہیں کھیلوں گا، اور میچ نہیں کھیلا. پھر انہوں نے کہا میں پی ایس ایل چھوڑ کے چلا جاؤں گا، اور پی ایس ایل چھوڑا. پھر انہوں نے نشے میں دودھ جو ہے وہ بلہ پھینکا، پرائیویٹ پراپرٹی کو نقصان پہنچایا. پھر اطلاعات کے مطابق لاہور ایئرپورٹ میں امیگریشن حکام سے الجھے. یہ سارے کا سارا معاملہ انہوں نے کیا. اچھا، ان کی ایک ہسٹری بھی ہے. آج سے تقریباً 7 سال پہلے یہ برطانیہ میں تھے اور اگین انڈر دی انفلوئنس آف الکوہول، نشے میں دھت، یہ گاڑی چلا رہے تھے. گاڑی چلاتے ہوئے انہوں نے مائنر ایکسیڈنٹ کیا جس پر برطانوی حکام نے کارروائی کی. 2 سال کے لیے ان پر برطانیہ میں ڈرائیونگ پر پابندی لگی. ان پہ برطانیہ کے اس واقعے سے 1 مہینے پہلے ان کے اپنے متعلقہ بورڈ یعنی کہ کرکٹ آسٹریلیا نے 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 4 میچز کی ان پر پابندی لگائی مس کنڈکٹ کی وجہ سے. آج سے 1 سال پہلے جس طرح ہمارا پی ایس ایل ہوتا ہے، آسٹریلیا میں بگ بیش ہوتا ہے، ان صاحب نے جو ان کی ٹیم، جس طرح ہمارے یہاں کراچی کنگز ہے، لاہور قلندرز ہے، جو ان کی ٹیم تھی ہوبارٹ ہریکینز، اس سے ان کا اگین پیمنٹس کے معاملے پر ڈسپیوٹ ہوا، جس کے وجہ سے انہوں نے دھمکی دی کہ میں نہیں کھیلوں گا، اور وہ نہیں کھیلے اس دفعہ بگ بیش جو کہ آسٹریلیا کی لیگ ہوتی ہے. تو ان کی پوری ایک ہسٹری ہے اس طرز کے اقدامات کی. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس پر پی ایس ایل نے، یہ پاکستان سپر لیگ نے، پاکستان کرکٹ بورڈ نے بہت اچھا ریئیکٹ کیا ہے. عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی گورا اگر کچھ کہہ دے تو ہم بڑے بیک فٹ پہ آتے ہیں، یار بدنامی نہ ہو جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے. لیکن بالکل اگر ہماری غلطی نہیں ہے تو پھر ہمیں نیم اینڈ شیم کرنا چاہیے، فرنٹ فٹ پہ آ کے پوزیشن لینی چاہیے، جس طرح کے پاکستان کرکٹ بورڈ نے کیا ہے. بلکہ ابھی بھی ہلکا ہاتھ رکھا ہے، ورنہ اس طرح میں نے کہا ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی تھی. پی سی بی ذرائع کہتے ہیں کہ ہم نے ایک مہمان ہونے کی وجہ سے ان کے خلاف وہ کارروائی نہیں کی جو ان کے خلاف ہو سکتی تھی. اور ابھی اگر آپ ریاکشن دیکھیں تو پاکستان میں تو یہ رد عمل ہے ہی جیمز فاکنر کے خلاف. شاہد آفریدی نے کہا، احمد شہزاد نے کہا، شعیب اختر نے تو فلش کا لفظ بھی استعمال کیا. بلکہ اگر آپ وہاں کے بھی صحافی دیکھیں اور وہاں کا رد عمل بھی دیکھیں تو وہ کچھ ایسا ہی ہے. تو پاکستان سپر لیگ میں پیش آنے والا یہ ایک عجیب و غریب واقعہ تھا، لیکن اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کیا گیا، اور مستقبل میں بھی ایسے کرداروں کو، چاہے ان کی چمڑی کوئی سی بھی ہو، ان کو ایسے ہی ڈیل کیا جانا چاہیے.